नवाज शरीफ ने एहतसाब अदालत और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सरेंडर कर दिया। अब तोशा खाना, अल अजीजिया, एवनफील्ड रेफरेंसेस में साबिक वज़ीर आज़म की ज़मानतें मंजूर। तोशा खाना केस में नवाज शरीफ के दायमी वारंट मनसूख कर दिए गए। एहतसाब अदालत ने इश्तिहारी का स्टेटस भी ख़त्म कर दिया। जायदाद जब्तगी की दरख्वास्त पर नैब को नोटिस जारी। 20 नवंबर को दलाइल तलब कर लिए। एहतसाब अदालत के बाद नवाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए। अल अजीजिया और एवनफील्ड रेफरेंसेस में सजा के खिलाफ अपीलें बहाल करने की दरखास्तों पर नैब को नोटिस जारी। नवाज शरीफ को अपीलों की बहाली के लिए अपनी गैर हाजिरी पर अदालत को मुतमईन करना होगा, साबित करना होगा गैर हाजिरी जानबूझकर या बदनीयती पर मबनी नहीं थी। केस के समाअत के दौरान चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक के रिमार्क्स। नैब की जानिब से जमानत और अपीलों की बहाली की मुखालफत न करने पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब का हैरानी का इजहार। कहा, क्या ये वही नैब है? क्या नैब कहना चाहती है कि करप्ट प्रैक्टिसेस के इल्जामात बरकरार हैं, लेकिन मुल्जिम को छोड़ दें, हम बस कानून के मुताबिक चलना चाहते हैं। नवाज शरीफ को अदालत हाजिरी से सस्ता भी मिल गया। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को पंजाब हुकूमत ने भी रिलीफ दे दिया। अल अजीजिया रेफरेंस में सज़ा मुअत्तल कर दी। वज़ीर इत्तलात पंजाब आमिर मीर कहते हैं, निगरान हुकूमत ने क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के सेक्शन 401 के तहत सज़ा मुअत्तल की। पंजाब काबीना ने नून लीग की दरख्वास्त पर सज़ा मुअत्तल करने की मंजूरी दी। साबिक वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त दी थी। साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई की जेल ट्रायल रोकने की सदा मुस्तरद। अभी हम आपको कोई अबूरी रिलीफ नहीं दे सकते, किसी शख्स के लिए रूल्स की खिलाफ वर्जी नहीं कर सकते। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस की समाअत के दौरान जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब के रिमार्क्स। कहा, दरख्वास्त काबिल समाअत है या नहीं, इसका फैसला बाद में होगा। दूसरी तरफ तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में चेयरमैन पीटीआई को पेश ना किया जा सका। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 3 खवातीन रहनुमाओं ने पार्टी से अलहदगी इख्तियार कर ली। अंदलीब अब्बास, सादिया सुहेल, सुमेरा बुखारी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल हो गईं। शमूलियत से पहले तीनों खवातीन रहनुमाओं की जहांगीर खान तरीन से मुलाकात। फिरदौस आशिक अवान के साथ न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में अंदलीब अब्बास ने कहा, माजी को भूल कर आगे बढ़ना चाहते हैं। सादिया सुहेल बोली, उनकी पहली तरजीह मुल्की मफाद है। एक तरफ रिलीफ, दूसरी तरफ तकलीफ। निगरान हुकूमत की पेट्रोल सस्ता करने के बाद गैस 200% महंगी करने की तैयारियां। इक्तसादी राब्ता कमेटी ने वजारत पेट्रोलियम की समरी मंजूर कर ली। गैस मीटर पर फिक्स चार्जेस 10 से बढ़ाकर 400 रुपये माहाना कर दिए गए। घरेलू सार्फिन के लिए गैस 172% तक महंगी हो गई। नए टैरिफ पर अमल दरामद 1 नवंबर से होगा। सीमत बरामदी सनत CNG सेक्टर के लिए भी गैस महंगी। गैस की कीमतों में इजाफे की हतमी मंजूरी वफाकी काबीना से ली जाएगी। कौमी एयरलाइन का माली बहरान संगीन सूरत इख्तियार कर गया। परवाज़ों की मनसूखी पर मुसाफिरों ने टिकट वापस करने शुरू कर दिए। गुज़श्ता 24 घंटे में PI ने मुसाफिरों को 30 करोड़ रुपए टिकट्स की वापसी की मद में अदा किए। टिकटों की रकम वापस करने से माली बहरान में मज़ीद संगीन होने का खदशा पैदा हो गया। सुप्रीम कोर्ट ने मुल्क भर में एक रोज़ इंतखाबात कराने की दरख्वास्त खारिज कर दी। दौरान समाअत दरख्वास्त गुजार वकील ने कहा, सुप्रीम कोर्ट ने 4 अप्रैल को फैसला दिया, अब 14 मई को पंजाब में इंतखाबात कराए जाएं। इत्तेफाक राय पैदा करने के लिए एक ही दिन मुल्क भर में इंतखाबात के लिए दरख्वास्त दी थी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए, यही तो झगड़ा है कि वह फैसला था क्या? पंजाब इंतखाबात केस का ऑर्डर ऑफ दी कोर्ट किधर है? आईनी तकाजे पर अमल दरामद के लिए अदालत कैसे कह सकती है कि फरीकान इत्तेफाक राय पैदा करें? क्या सुप्रीम कोर्ट आइन को तब्दील कर सकती है? जितनी मर्जी मुफाहमत करें, दुनिया भर के पार्लियामेंट अरकान बैठ जाएं, फिर भी आइन वाज़ेह है।
ووٹ کے اندراج اور ٹرانسفر کرانے کی تاریخ میں توسیع، اخراج اور کوائف کی درستگی بھی 28 اکتوبر تک کرائی جا سکے گی۔ چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلہ، انتخابی فہرستوں میں ووٹ کے اندراج، ٹرانسفر، اخراج اور کوائف کی درستگی کی آخری تاریخ 25 اکتوبر مقرر کی تھی۔ پیپلز پارٹی کو کبھی بھی لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی، رہنما پیپلز پارٹی یوسف رضا گیلانی کی عدالت پیشی پر میڈیا سے گفتگو، کہا ہمیں لیول پلینگ فیلڈ کی بات نہیں کرنی چاہیے، صحافی کی ڈیل اور نواز شریف کو پروٹوکول کے سوال پر بولے، وہ نواز شریف کے ترجمان نہیں ہیں، عدالتی احکامات کے مطابق سہولیات ملتی ہیں تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ عدالت نے توشہ خانہ کیس میں سابق صدر آصف علی زرداری کی حاضری سے سستا کی درخواست منظور کر لی۔ موجودہ سیاست میں الیکشن لڑنے کا قائل نہیں، سیاست صرف اس لیے ہوتی ہے کہ اقتدار میں کیسے آیا جائے، رہنما مسلم لیگ نون شاہد خاقان عباسی کی میڈیا سے گفتگو، کہا جب تک اصلاحات نہیں ہوتی ملک آگے نہیں بڑھے گا، جس سیاست میں عوام کے لیے ریلیف نہ ہو اس کا قائل نہیں۔ مزید کہا نیب کا مقصد سیاست کو توڑنا جوڑنا اور سیاستدانوں کو دباؤ میں رکھنا ہے، موجودہ اور اگلی آنے والی حکومت کو درخواست کروں گا کہ نیب کو بند کر دیں۔ جوڈیشل کمپلیکس حملہ کیس میں پرویز الہی کے جوڈیشل ریمانڈ میں 21 نومبر تک توسیع کر دی گئی۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب نے نواز شریف کو نیلسن منڈیلا قرار دے دیا۔ میڈیا سے گفتگو میں پرویز الہی نے کہا یہ پہلے اپنے بھائی سے حساب لیں، لوگ گیس اور بجلی کے بل ادا کرنے سے قاصر ہیں، انتخابات کا اعلان کے بعد ان کو سمجھ آئے گی کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ ایک سوال کے جواب میں بولے سب کی امیدیں عدلیہ سے ہیں، انتخابات تو کروانے ہوں گے۔ نگران وزیر اعلیٰ سندھ ڈاکوں کا صفایا کرنے کے لیے پرعزم، گھوٹکی میں امن و امان سے متعلق اجلاس میں ڈاکوں کے خلاف آپریشن کے لیے پولیس کو ضروری ہتھیار فراہم کرنے کی ہدایت کر دی۔ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر کا سکھر کے مختلف علاقوں کا اچانک دورہ، سول اسپتال میں سہولیات کے فقدان پر ایم ایس او کو معطل کر دیا، ڈبل سیکشن ہائی اسکول میں کلاسز کا معائنہ کیا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا جناح اسپتال کا دورہ، نئی تعمیر ہونے والے ٹراما سینٹر کی جگہ جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی بنانے کا اعلان کر دیا۔ کہتے ہیں ٹراما سینٹر کو جناح اسپتال میں منتقل کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ نے کارڈیالوجی اسپتال کا ڈیزائن اور جامع پلان بھی طلب کر لیا۔ 28 اکتوبر کو جناح اسپتال بورڈ کا اجلاس ہوگا۔ محسن نقوی کا لاہور پرائم سی بی ڈی پنجاب کا ڈسٹرکٹ پروجیکٹ کا دورہ، والٹن روڈ تک تعمیر ہونے والی سڑک پر کام کی رفتار کا جائزہ لیا۔